शेरी रहमान साहिबा, तीसरा दिन है ये कंटिन्यू हो रहा है, बैटल हार्डन्ड हिजबुल्लाह हैज आल्सो कम इनटू मैदान में उतर आई है, मगर आप ये देख रही हैं कि अब मुस्तकबिल में फलस्तीन का क्या बनेगा? बिकॉज आप देख रही हैं ऑल बेट्स आर ऑफ द टेबल, अमेरिका एंड द वेस्ट आर कंप्लीटली बैकिंग इजराइल, तो आने वाले दिनों के अंदर आप क्या एक्सपेक्ट कर रही हैं? एवरीथिंग यू सीन सो फार इन द लास्ट 3 days, क्या मौकफ है आपका? जी देखिए, फलस्तीन एक तन्हा नहीं है। मैं आपसे ये जरूर अर्ज करूंगी कि ऐसी जो सूरत हाल बनी है कशीदगी की, 1200 से ज्यादा इसमें अब फरीकों की हलाकत हुई है। और ठीक है, वेस्टर्न कैपिटल्स इस वक्त आप कह रही हैं एक तरफ जमा हो गए हैं, अमरीकी बेड़ा भी आ गया है पर्शियन गल्फ में, मशरिक वुस्ता अब इस जंग के हालत से मैं नहीं समझती रिवायती तरीके से वापस आएगा। ये एक ऐसा मैं समझती हूँ सुर्ख लकीर हर तरफ क्रॉस हुई है। हमास ने जो जवाब दिया है सालों के जारहाना रवैये से, और गजा में तो आप देखें ओपन प्रिजन बना हुआ है, 2.3 मिलियन लोग हैं, ये सालों से ओपन प्रिजन है अकॉर्डिंग टू इजराइलीज देमसेल्व्स। इजराइल की इसमें जारहाना और बिल्कुल जुल्म जो उन्होंने किया हुआ है वो सारी दुनिया के सामने आया है, लेकिन वो सुनना नहीं चाहते। लेकिन इस वक्त आपने देखा है कि सऊदी अरेबिया ने भी अपने हाथ उठा लिए हैं, सारी अमन प्रोसेस इजराइल और बाकी ममालिक उनके ममालिक के जरिए जितनी भी अमन प्रोसेस चल रही थी सबने हाथ उठा लिए हैं। और इस वक्त जो वहां पे हुआ है यूनाइटेड नेशंस के बंद कमरे में इनका इजलास हुआ है, वहां भी कोई एलामिया नहीं निकाल सके, ना इन्होंने कोई मेरी इत्तला में कोई नतीजा नहीं सामने आया, ना कोई बाज़ाब्ता एलामिया आया। और अंदर से ये बात निकली है कि ठीक है बहुत दबाव था, लेकिन हमले की मजम्मत बहुत कम लोगों ने की है, यानी कि जितने लोगों को इनको तवक्को थी करने की वो नहीं हुआ है। और मैं समझती हूँ जी कि अब ये एक ऐसा फेज आ गया है और बहुत खतरनाक फेज आ गया है। नेतन्याहू ने अनाउंस किया है कि वो एक बिजली, पानी, खाना हर चीज काट देंगे फलस्तीन का, यानी वो उनको जिंदा वहां गाड़ना चाहते हैं। जो गजा की छोटी एक प्रिजन बना है वो उसको कब्र बनाना चाहते हैं। और ये एक जंग का तबल जरूर होगा, लेकिन ये ऐसे नहीं यकतरफा तौर पर नहीं सेटल हो सकेगा। और मैं समझती हूँ कि इस चैलेंज को आलमी दुनिया को एक मौका समझना चाहिए कि ये अब इस्तेमाल करें कि 2 स्टेट सोल्यूशन की तरफ जाएं, कोई देरपा अमन की बात करें, क्योंकि इसके बगैर ये रियासत, ये हिस्सा, पूरा खित्ता जो है डिस्टेबलाइज रहेगा और ये सारी दुनिया की सियासत को डिस्टेबलाइज मुतासिर करेगा। एब्सोल्युटली। मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, आप अभी तुर्की में मौजूद हैं, क्या मुस्लिम उम्मा का रद्द-ए-अमल आपके करीब सेटिस्फैक्ट्री है? सऊदी अरेबिया में भी नॉर्मलाइजेशन टॉक्स खत्म कर दी हैं विच इज फैंटास्टिक, लेकिन एक अननोन प्रेशर पाकिस्तान पर हालिया सालों में रहा है कि हम भी एक्नॉलेज करें इजराइल को, पूरी दुनिया कर रही है तो हम भी अपने इकोनॉमिक मुफाद को देखते हुए ये करें। अब पाकिस्तान क्या करेगा आफ्टर दिस अटैक राइट नाउ, एंड हाउ डू यू सी थिंग्स प्रोग्रेसिंग? ये अजीब बात है कि हर चंद साल बाद पाकिस्तान में बुखार चढ़ता है कि जी इजराइल को तस्लीम करो कि बड़ा आसान है। कुछ लोग हमारी हुकूमत में, हमारे सिस्टम में, उनका बड़ा सिंपलिस्टिक नोशन है कि जी बस इजराइल को तस्लीम करो तो सब चीज ठीक हो जाएगी। मेरे ख्याल में कम से कम इस जंग ने एक पैगाम तो दे दिया जो पाकिस्तान के लिए बड़ा वाज़ेह है कि जो इजराइल को तस्लीम करने की बातें थी वो तो अब फिलहाल दफन हो गई हैं, दे आर बरिड। और वो भी अभी भी मेरे ख्याल में सऊदी अरेबिया के जो डील का मसला था वो भी फारग हो गया, क्योंकि जो बयान दिया है सऊदी अरेबिया ने और कतर ने भी बड़ा मजबूत बयान दिया है, स्ट्रांग बयान दिया। और वो यही है कि जो असल मसला है वो इजराइल का कब्जा है फलस्तीन पर, वो जड़ है फसाद की, और वो एक फितना है और उसकी वजह से ये सारा मसला पैदा हुआ। तो एक तो ये पैगाम वाज़ेह हो गया। दूसरा ये पैगाम हो गया कि इजराइल की जो एक मिथ बनी हुई थी कि इजराइल के बगैर चिड़ी नहीं फड़क सकती और सब रास्ते अब इजराइल को तस्लीम करने के हैं,
فلسطینی مسئلہ ختم ہو گیا ہے، تو ایک یہ بھی پیغام گیا کہ مسئلے ختم نہیں ہوتے جب تک ان کا انصاف کے ذریعے یو این ریزولوشن کے ذریعے مسئلہ کشمیر ہو یا مسئلہ فلسطین ہو. ہمارے ہاں بھی کچھ لوگ ماضی میں بھی ابھی حال ہی میں کہتے رہے یہ کشمیر کو چھوڑیں جی، وہ انڈیا سے بات کریں جی، اور اسرائیل کو بھی تسلیم کریں جی. یہ تو لیٹنے والی بات ہے نا. لیٹنے کے لیے تو ہمارے کئی لوگ ویسے ہی تیار بیٹھے ہوتے ہیں جن کی سوچ بڑی منفی ہے. وہ بھی ہو گیا. اور پھر ایک اور بات بڑی اہم ہے کہ اس میں ایک عوامی قوت اور طاقت کا مظاہرہ ہوا ہے کہ یہ ایک پیغام ہے، اور یہ پیغام آپ کو پہلے بھی ویتنام میں ملا تھا امریکہ کے حوالے سے، افغانستان میں ملا تھا جب سوویت یونین کی فوج نے شکست کھائی تھی، اب حال ہی میں ملا جب امریکی فوج افغان طالبان کے نیچے ہار گئی ہے. اور اب ادھر بھی آئے پیغام ہے کہ یہ عوام کی قوت ہو، جتنا سخت بھی ڈنڈا استعمال کریں وہ، اور فوجی قوت جتنی بھی ہو، عوام جب مزاحمت میں آ جاتے ہیں تو پھر آپ روک نہیں سکتے. اور آخری بات یہ بھی میں کہنا چاہتا ہوں اس سلسلے میں جو آپ نے بات کی، اس کے کیا مضمرات ہیں، اس کے نتائج کیا ہیں، کہ اس میں مغرب کے دور معیار، امریکہ ہو، یورپ ہو، کہ ان کا کوئی تعلق انسانی حقوق اصولوں سے، جمہوریت سے نہیں ہے. ان کا تعلق صرف جیو پالیٹکس سے ہے، اپنے مفادات سے. بات کرتے ہیں انسانی حقوق کی، لیکن اس سے بڑی دور معیار و منافقت نہیں ہو سکتے کہ اس ایشو پر انہوں نے کہا کہ اسرائیل پر پتہ نہیں یہ کیا ہو گیا، جو 16 سال سے بربریت ہو رہی ہے، جرم اسرائیل کر رہا ہے. اور ابھی اسرائیل کے جو وزیر دفاع نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم جیسے کہتے ہیں نا ہم روٹی پانی بند کر دیں گے، انہوں نے اناؤنس کیا کہ غازہ میں نہ بجلی ہوگی، نہ تیل ہوگا، نہ کھانا ہوگا. وار کرائمز ہیں سر یہ تو. بالکل ناکہ بندی کر دیں گے. دس از اے وار کرائم. یہ تو ایک جرم ہے انسانیت کے خلاف، اور یہ جنگی جرم بھی ہے. اس کے تو خلاف ان کا مقدمہ ہو سکتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ کس قسم کے دور معیار ہیں، اور اس میں ہمیں بھی پاکستان کو بھی بڑا واضح ہونا چاہیے. ہمارے کچھ لوگوں نے بیان بھی دیا کہ جی ہمیں محتاط رویہ ہونا چاہیے، دونوں طرف سے ریسٹرینٹ ہونا چاہیے. ایک ظالم ہے اور ایک مظلوم ہے، یہ واضح ہو جائے. کل کو لوگ کہیں گے ہاں جی مودی کی جو لڑائی ہو رہی ہے مسلمانوں کے ساتھ یا مسیحوں کے ساتھ ہندوستان میں یا سکھوں کے ساتھ، جی آپ دونوں طرف یہ ٹھیک کریں. دونوں طرف نہیں ہے، ایک ظالم ہے اور ایک مظلوم ہے، اور ہمیں ظالم کو ظالم کہنا چاہیے اور مظلوم کا ساتھ کھل کے دینا چاہیے. اور اگر قطر اور سعودی عربیہ جیسے ممالک کھل کے بات کر سکتے ہیں تو ہم بھی اپنا ہاتھ نہ ملیں اور پسینے نہ چھوٹیں اگر ہم حق اور کی بات کریں، کیونکہ حق اور باطل کی یہ جنگ ہے. کل کو کشمیر میں یہ ہوگا تو پھر ہم اس میں بھی کہیں گے کہ دونوں طرف کشمیری بھی اور مودی بھی بس محتاط مظاہرہ کریں. یہ بات نہیں ہوتی. تھوڑا سا ہمت حوصلے کی بات ہے. ہم اصولی موقف اپنائیں گے تو پھر ہی دنیا ہمارا ساتھ دے گی.